छोड़ दो। सही बात है। जितना भोकेंगे, जितना भोकेंगे, जितना भोकेंगे, जितना भोकेंगे, एक दिन सब चुप बैठ जाएंगे। तुम चलते रहो। तुम्हारे को इज्जत अल्लाह ने दिया है। किसी की औकात नहीं है, ना हमारी ना तुम्हारी, किसी की तुमको इज्जत देने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है हमारा। किसी के बोलने बेशक से बेशक। तुम अच्छे बेशक। हो, तुम बुरे हो, तुम कटेली के बारे में इमरान भाई की जो इंस्टाग्राम पे लाइव चल रही थी कल रात को, बहुत अच्छी बातें हुई। उससे 100% मैं इत्तेफाक करता हूँ कि होनी चाहिए, इनका कारोबार बंद होना चाहिए। लेकिन सुलहनामा कैसे होगा ये तो आप सबको पता है। सुलहनामा कटेली और जो इसकी चमची ये बिल्कुल नहीं करेगी, और इसीलिए कि उनका कारोबार यही है, उनका घर चलता ही इसी से, गालियाँ से, फाशी और ऐसी घटिया घटिया किस्म की इल्ज़ामात और छोटी बच्चों पे इल्ज़ामात लगाना, यही इनका कारोबार है। ये तो कभी भी नहीं चाहेंगी कि हमारा सुलहनामा हो, ये मैटर ख़त्म हो। तो इसकी जो चमचियाँ हैं, जो इस कैटेगरी की खातून हैं, जो कटेली की कैटेगरी की खातून है। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे यूट्यूब के फैमिली, उम्मीद है आप तमाम अल्लाह पाक के फजल व करम से खैरियत से होंगे। तो आज का टॉपिक एक दफ़ा फिर कटेली के बारे में। तो कल होने वाली जो लाइव थी उसमें बहुत अच्छी बातें हुई, इस लिहाज से कि इस मैटर को ख़त्म होना चाहिए। लेकिन जब ये मैटर ख़त्म होगा, इसके बारे में तो बाद में बात करेंगे, लेकिन जो रात को लाइव में जो बातें थी बहुत अच्छी थी। बहुत जो इमरान भाई ने इंशाल्लाह अमल तो करेंगे, इमरान भाई भी, सना खान भी और अयूब भाई, बहुत अच्छी बात थी। लेकिन जो मेरा सवाल बनता है इस जगह, जब ये कटेली सुलहनामा करेगी सना खान और इमरान भाई से और अयूब भाई से, फिर इसका झूठ और गाली वाला कारोबार चलेगा कैसे, ये भी एक सवाल है। तो आप जी आपने बहुत अच्छी बातें कहीं, हम आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपकी बहुत ज़्यादा हम कदर करते हैं कि आप इतनी अच्छी बातें और दीन के बारे में, और जो आपने कहा कि अल्लाह नाराज़ होता है, यही हमारी दुनिया, तो माशाल्लाह से आपकी बातें हमें बहुत अच्छी लगी। लेकिन जंग छेड़ी किसने, ये तो आपको भी पता है। ये उन शरीफों पे इल्ज़ाम लगाती है जिनका व्यूज़ अच्छे आएँ, जिनके चैनल बड़े हों और जिनके अच्छी खासी जान पहचान हो यूट्यूब में, ये उनको छेड़ती है। यही इसका इशू है और यही इसका मैटर है और यही इसका कारोबार है। ये इस कारोबार में इतनी गंदी गंदी गालियाँ, झूठ, छोटी बच्चियों के ऊपर इल्ज़ाम लगाना। अब ये हर किसी बच्चियों को अपनी बच्चियों की तरह समझती है। जैसे मैं अपनी बच्चियों को धंधे पे लगाती हूँ, इसी तरह ये दूसरों की बच्चियों के ऊपर इल्ज़ाम लगाती है। अब हर कोई आपके जैसा थोड़ी हो सकता। आप अपनी बच्चियों को इस्तेमाल करती होंगी धंधे की खातिर, पैसे की खातिर, लेकिन हर कोई इस तरह नहीं होता। हर किसी का एक जैसे घर नहीं होता, शरीफ घराने के लोग ज़रूर होते हैं। तो किस तरह गलीस और गंदी गंदी जो तस्वीरें थी, वीडियो थी, वॉइस थी, जो व्हाट्सअप चैट थी, हमने आपको सब दिखाई। लेकिन उसके बावजूद भी ये सिस्टर कह रही कि सुलहना बिल्कुल करनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं पाई जाती। इशू को फौरी तौर पर, इस मैटर को ख़त्म करना चाहिए जो इशू चल रहा है इनके दरमियान। लेकिन मुझे लगता है ये नहीं करेगी, कभी भी ये सुलहनामा नहीं करेगी। इसकी चमची जो पाकिस्तान में रहती है, हमारे पाकिस्तान की इमेज इसने मिट्टी में मिला दिया है, और ये ऐसी खातून की चमची बनी फिरती है जो ना उसकी घर में इज़्ज़त है, ना उसका शोर का पता है, निकाह किसी और के साथ, लेना सेना खाना पीना किसी और के साथ। तो ये जो कटेली है, इसकी ये हरकतें बहुत गंदी है। इसका निकाह किसी और के साथ हो जाता है, लेकिन रात को रहना किसी और के साथ पसंद करती है। तो इसकी इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लें कि ये किस किस्म की खातून है। ये कुत्ती की तरह भौंकती रहती है, लेकिन इसको ये नहीं पता मैंने बोलना क्या है, समझना क्या है। बस ये जो गुट लगा देती है नशे की, शराब पीकर ये यूट्यूब पे आती है, इतनी गंदी बातें तो होश में रहते हुए और बग़ैर नशे के नहीं होती। जिस तरह ये गंदी बातें करती है, छोटी छोटी बच्चियों पे इल्ज़ाम लगाती है। अब 11 साल और
5 سال کی بچی کو کیا پتہ کہ پلانا کیا ہے، یہ چیز کیا ہے۔ یہ یوز کے چکر میں ان لوگوں کے پیچھے الزام لگاتی ہے۔ چلیں اس بات کو ہم مان لیتے ہیں، اس کو ان بچیوں سے ہم نے دور ہونا، بچیوں پہ کسی نے الزام نہیں لگانا۔ ہر کسی کی بچیاں ہوتی ہے، اگر کسی کے ساتھ لڑائی ہے تو آپ وہ جانیں اور اس کا کام جانیں، لیکن جو گھر تک معاملات آتے ہیں وہ بھی اسی کٹیلی نے لائے ہیں۔ چھوٹی بچیوں پر الزام لگانا اسی کٹیلی نے، اور اس کی چمچی جو پیپر پہننے والی آنٹی ہے اسی نے لائے۔ اب سوال یہ بنتا ہے یہ کاروبار یہ کیسے بند کرے گی؟ اس نے یہ کاروبار قطعاً بند نہیں کرنا، کیونکہ اس کی جو جیب کی خرچی اسی یوٹیوب سے بنتی ہے، جو اس کا کھانا پینا جو آرام اور دھندے والی آنٹی جو اس سے کماتی ہے، ان کا یہی ایشو چلتا ہے، اسی وجہ سے ان کا گھر سینا وینا چلتا ہے۔ باقی یہ کسی کو چاہے بلیک میل کرے، کسی کو چاہے گھر پہ بلا لے، کسی سے چاہے جتنے مرضی پیسے بٹور لے، یہ اس کا پیشہ اور فیشن ہے۔ رہی یہ پیپر پہننے والی کی باتیں، اس پہ مجھے بہت شرم آتی ہے، اس کو حیا قطعاً نہیں آتی اس بے شرم عورت کو، کہ میں ایسی خاتون کا کیوں ساتھ دوں جس میں نہ اس کو اپنی بچوں کی قدر ہے، نہ اس کو شوہر کی قدر ہے، اکیلی گھر میں رہتی ہے، اس کی بچیاں کہاں جاتی ہے کہاں نہیں جاتی، کس کے ساتھ کیا کرتی ہے، کون سے کلب میں ڈانس کرتی ہے، کون سے کلب میں وہ نشے کرتی ہیں، خود یہ نشیلی ہے، نشے ڈرگس یہ پیتی ہے، لیکن اس پیپر پہننے والی آنٹی کو یہ شرم نہیں آتی کہ میں نے اس کا ساتھ کیوں دینا، ایک مسلمان ہو کر بے حیائی کی باتیں کیوں کرتی ہے۔ یوز کا چکر، یوز کے لیے ہم اگر اتنا بھی پاگل ہو جائیں کہ ہماری نہ حیا ہو، نہ ہم پردے والی بات کوئی ہمارے میں رہے، بالکل فحش ہو کر ہم گندی باتیں کریں، تو ایسے یوز سے اچھا ہے کہ ہمارے اپنے آپ پہ ہی نالت ہو، جس طرح ہم یوز لیتے ہیں گالیاں، اور یہ گالی کے بغیر اس کی جو زبان چلتی نہیں، ہر ویڈیو میں اس نے گالی لازمی دینی ہوتی ہے، اس پہ ایک قسم کی جو گندی زبان اس کی بنائی گئی ہے، جو پیپر پہننے والی آنٹی کی، جو اس کی استاذن جو اس کی جو چمچی بنی پھرتی ہے، کٹیلی کی چمچی ہے، یہ بھی اسی کی زبان بولتی ہے جس طرح وہ زبان بولتی ہے، لیکن انہوں نے یہ میٹر ایشو ختم نہیں کرنا، قطعاً بالکل نہیں کرنا۔ اس کی یہی وجہ ہے کہ ان کا کاروبار مکمل طور پر بند ہو جائے گا۔ ان کو کون دیکھے گا پھر اس کے بعد؟ ان کے تو ویلوگ کوئی دیکھتا نہیں ہے، اب ان کی گالیاں وہی سنتے ہیں جو انہی جیسے ہوتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، اب جس قسم کی ان کی زبان ہے، اس قسم کی گھٹیا زبان ہے جو استعمال کرتی ہے، ان سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے نا کہ ان کے یوزر بھی وہی ہے جو اسی کیٹیگری کے ہیں، اسی کی جو اخلاقیات کے ہیں، جن کی گھر کی تربیت کا پتہ نہیں، جن کی ماں باپ کا پتہ نہیں، وہ اس قسم کی لینگویج کا ساتھ دیتے ہیں اور یوز اس کو دیتے ہیں۔ اللہ کے بندوں، اللہ کی بندیوں، اس کی زبان تو دیکھیں، اس کے بعد اس کی ویڈیو واچ کریں۔ تو اب تک کے لیے میرے اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔